आदाब। ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमन अली खान। रेलवे भीड़भाड़ से निपटने के लिए मुल्क भर के 60 रेलवे स्टेशनों पर मुसाफिरों के क़याम के लिए मुस्तकिल मकामात कायम करेगा। खलाई तहकीक की भारतीय तंजीम इसरो ने कहा है कि भारत ने सॉलिड रॉकेट मोटर्स के लिए दुनिया का सबसे बड़ा 10 टन का प्रोपेलेंट मिक्सर तैयार कर लिया है। भारत की स्मार्टफोन की बरामदात में जनवरी में गुज़श्ता बरस इसी महीने के मुकाबले 140% का इजाफा हुआ है। यूरोपीय रहनुमा यूक्रेन जंग पर एक हंगामी मीटिंग करेंगे और खवातीन प्रीमियर लीग में आज शाम वडोदरा में दिल्ली कैपिटल्स का मुकाबला रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर से होगा। अब खबरें तफसील से। रेलवे भीड़भाड़ से निपटने के लिए मुल्क भर के 60 रेलवे स्टेशनों पर मुसाफिरों के क़याम के लिए मुस्तकिल मकामात कायम करेगा। वजारत के ज़राए ने कहा है कि यह फैसला पीक सीजन के दौरान भीड़भाड़ से निपटने के लिए किया गया है। रेलवे भीड़भाड़ पर निगरानी के लिए जदीद टेक्नोलॉजी का भी इस्तेमाल करेगा। उसने कहा है कि दिल्ली के सभी रेलवे स्टेशनों पर एक खुसूसी मुहिम शुरू की जाएगी, जिसके तहत सहूलतों और मुसाफिरों की बिला रुकावट आमोदरफ्त का जायजा लिया जाएगा। इस मुहिम के दौरान मुसाफिरों, दुकानदारों, पुलिस और कुलियों से जानकारी हासिल की जाएगी। मुसाफिरों की बिला रुकावट आमोदरफ्त को यकीनी बनाने के लिए आइंदा एक हफ्ते तक दोपहर 4 बजे से रात 11 बजे के दरमियान नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पर प्लेटफॉर्म टिकट जारी नहीं किए जाएंगे। इधर कल प्रयागराज के मुख्तलिफ स्टेशनों से 338 खुसूसी रेलगाड़ियां चलाई गईं ताकि अकीदतमंदों को सहूलत फराहम की जा सके। महकमे ने कहा है कि 18 लाख से ज्यादा मुसाफिरों ने इन रेलगाड़ियों से सफर किया। भारत ने सॉलिड रॉकेट मोटरों के लिए दुनिया का सबसे बड़ा 10 टन का प्रोपेलेंट मिक्सर तैयार किया है। इस मिक्सर को खलाई तहकीक के भारतीय इदारे इसरो के सतीश धवन खलाई मरकज ने बेंगलुरु में सेंट्रल मैन्युफैक्चरिंग टेक्नोलॉजी इंस्टीट्यूट के इश्तराक से डिजाइन किया था। मिक्सर का वजन 150 टन है और ये 5.4 मीटर की लंबाई और 3.3 मीटर की चौड़ाई के साथ 8.7 मीटर लंबा है। ये प्रोपेलेंट ठोस प्रोपेलेंट अज्जा के दुरुस्त और महफूज इख्तलात को यकीनी बनाता है, जो रॉकेट को लॉन्च करने के लिए जरूरी है। इसरो ने इसे खला में आत्मनिर्भर भारत पहल के तहत खलाई टेक्नोलॉजी में मुल्क की बढ़ती हुई खुद किफालत की अलामत करार दिया है। कतर के अमीर शेख तमीम बिन हमद अस्सानी आज से भारत के 2 रोजा सरकारी दौरे पर रहेंगे। अपने दौरे के दौरान शेख तमीम वजीर आजम नरेंद्र मोदी के साथ बातचीत करेंगे। उनके हमरा वुज़रा, सीनियर ओहदेदारान और एक कारोबारी वफ्द समेत आला सतही वफ्द भी भारत आ रहा है। वजारत खारजा ने एक बयान में कहा है कि कतर के अमीर के दौरे से बढ़ती हुई कसीर रुखी शराकतदारी को मजीद तक़वियत मिलेगी। वजारत खारजा ने कहा है कि हालिया बरसों में दोनों मुल्कों के दरमियान तिजारत, सरमायाकारी, तवानाई, टेक्नोलॉजी, सकाफत के शोबों में ताल्लुकात लगातार मजबूत हुए हैं और अवाम से अवाम के दरमियान रिश्ते भी मुस्तहकम हुए हैं। भारत की स्मार्टफोन की बरामदात में जनवरी में गुज़श्ता बरस इसी महीने के मुकाबले 140% का इजाफा हुआ है और यह रिकॉर्ड 25,000 करोड़ रुपए तक पहुंच गई है। यह खातिरख्वाह तरक्की टेक्नोलॉजी की सरकर्दिया कंपनियों एप्पल और सैमसंग की जानिब से भारतीय सप्लाई चेन के जरिए अपने गैर मुल्की सामान को मंगाए जाने में तेजी के सबब हुई है। मौजूदा माली बरस में अप्रैल से जनवरी तक स्मार्टफोन की मजमूई बरामदात 1.55 लाख करोड़ रुपए रही, जो गुज़श्ता बरस इसी अरसे के दौरान 99,120 करोड़ रुपए थी, जिससे 56% इजाफे का इजहार होता है। भारत की इलेक्ट्रॉनिक्स बरामदात में ये इजाफा खासतौर से स्मार्टफोन्स के सिलसिले में फरोग, हुकूमत की पैदावार से मुंसलिक तरगीबाती स्कीम के सबब हुआ है, जिसने टेक्नोलॉजी की आलमी कंपनियों को राग़िब किया है। नई दिल्ली और शुमाली भारत के मुतअद्दिद इलाकों में आज सुबह 4.0 का जल्जला महसूस किया गया। जल्जले से मुताल्लिक कौमी मरकज के मुताबिक जल्जला सुबह 5:36 पर महसूस किया गया। जल्जले का मरकज दिल्ली के करीब 5 किलोमीटर की गहराई में था। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज सुबह दिल्ली और आसपास के इलाकों में जल्जले के झटके महसूस किए जाने के बाद लोगों पर जोर दिया है कि वो पुरसुकून रहें और एहतियाती इक़दामात पर अमल करें। बिहार में भी आज सुबह सीवान जिले और आसपास के इलाकों में जल्जले के झटके महसूस किए गए। जल्जले के झटके महसूस करने के बाद बहुत से अफराद अपने घरों से बाहर निकल आए।
ارضیاتی سائنس کے وزیر مملکت ڈاکٹر جتیندر سنگھ نے شہریوں کو یقین دلایا ہے کہ حکام اور ماہرین آج صبح دلی میں زلزلے کے جھٹکوں کے بعد کی صورتحال کا مسلسل جائزہ لے رہے ہیں۔ سوشل میڈیا کے ایک پوسٹ پر ڈاکٹر سنگھ نے لوگوں کو پرسکون رہنے اور احتیاطی اقدامات کرنے کا مشورہ دیا اور امکانی بعد کے جھٹکوں کے لیے تیار رہنے کو کہا۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ اور اب خبریں پریاگراج میں جاری مہاکمبھ سے۔ مہاکمبھ 2025 ملک بھر کے دستکاروں کے لیے ایک سنہری موقع ثابت ہو رہا ہے۔ اس عظیم الشان تقریب میں 6000 مربع میٹر سے زیادہ کے رقبے پر ایک ضلع ایک اشیاء نمائش کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ ہمارے نامہ نگار نے خبر دی ہے کہ یہ نمائش مقامی لوگوں کے ساتھ ساتھ یہاں آ رہے عقیدت مندوں میں بھی مقبولیت اختیار کر گئی ہے۔ آکاشوانی نیوز سے بات کرتے ہوئے ہمیرپور کے ایک دکاندار مونٹی نے ہاتھ سے تیار کردہ خصوصی سینڈلز کے بارے میں بتایا۔ ہمارے پاس یہ سب ہینڈی کرافٹ ہوتا ہے اور پہننے میں بہت کمفرٹیبل ہوتا ہے اور رینج بہت اچھی ہوتی ہے۔ سب یہ ہمارے گھر پہ سب کاریگر ہوتے ہیں، وہ سب بناتے ہیں۔ بہت اچھا انبھو رہا ہے، سیل بہت اچھا ہوا ہے، یہاں پہ لوگوں کو جانکاری ہو رہی ہے ہینڈی کرافٹ ہست شلپ کی۔ متھرا سے آئیں ارملا شرما نے آکاشوانی نیوز سے بات کرتے ہوئے بھگوان شری کرشن کے زیورات اور ملبوسات کا ذکر کیا۔ ون ڈسٹرکٹ ون پروجیکٹ لے کے آئی ہوئی ہوں ODOP میں۔ میرے پروجیکٹ میں بھگوان کے ہی سمبندھت سارے سامان ہیں اور میری مارکیٹ اچھی چل رہی ہے۔ انوبھو بھی اچھا ہی ہے، مہاکمبھ میں ساری سویدھائیں بھی ہے، ہمیں یہاں کسی بھی طرح کی پریشانیاں نہیں ہے، جیسے لوگ بتا رہے ہیں نا۔ پرشاسن اچھا ہے، پانی کی جگہ جگہ سویدھائیں۔ آکاشوانی نیوز سے بات کرتے ہوئے انوگرہ سنگھ نے کہا کہ مہاکمبھ کے ساتھ ساتھ اس نمائش نے خوشی کو دوبالا کر دیا ہے۔ دکانیں یہاں پہ اچھی اسٹال لگی ہوئی اچھے ہیں، لکڑی کے سامان ہیں۔ کچھ میلہ ڈھلان پر ہے لیکن پھر بھی اتنی بھیڑ ہے کہ آج پہلی بار آئے ہیں۔ باقی میلے کا ساز سجاوٹ جو ویوستھا ہے ٹھیک ٹھاک ہے۔ بھارتی موسمیات محکمے نے کہا ہے کہ دلی، راجستھان، پنجاب، ہریانہ اور مغربی اتر پردیش میں دن کا درجہ حرارت معمول سے زیادہ رہے گا اور اس میں 3 سے 5 ڈگری سیلسیس تک کا اضافہ ہوگا۔ آکاشوانی نیوز سے خصوصی بات چیت میں IMD کے سینئر سائنسداں RK جینامنی نے کہا کہ مغربی سمت سے ہونے والی موسم کی تبدیلی کے بڑھتے ہوئے درجہ حرارت پر اثر انداز ہونے کا امکان ہے، جس کے سبب اس ماہ کی 19 تاریخ سے ملک کے شمال مغربی اور مغربی ہمالیائی خطے میں دور دور تک بارش اور گرج چمک کے ساتھ چھینٹے پڑ سکتے ہیں۔ 19 کو ایک ویسٹرن ڈسٹربنس آ رہا ہے اور ایسے بھی تھوڑا کلاؤڈی ویدر رہا ہے، تو اس کے کارن سے تاپمان جو ہے دن کا کنٹینیو ٹو رائز ایکچولی 1 سے 3 ڈگری فردر 30 ڈگری تو دلی میں بھی ہوگا۔ اور اگر ویدر کا بات کریں تو 19 نائٹ یا 20 صبح ڈریزل ہو سکتا ہے دلی میں۔ فرانس کے صدر ایمینوئل میخواں آج برطانیہ کے وزیر اعظم کیر سٹارمر سمیت یورپی رہنماؤں کے ساتھ یوکرین جنگ سے متعلق ایک ہنگامی سربراہ کانفرنس کی میزبانی کریں گے۔ یہ ہنگامی سربراہ کانفرنس ایسے موقع پر ہو رہی ہے جب امریکی عہدیداروں نے یہ تجویز پیش کی ہے کہ جنگ کو ختم کرنے سے متعلق کسی بھی بات چیت میں یورپ کا کوئی کردار نہیں ہوگا۔ فرینچ پریزیڈنسی نے کہا ہے کہ میخواں نے صلاح مشورے پر مبنی بات چیت کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ خواتین پریمیئر لیگ 2025 میں آج شام وڈودرا کے کوٹامبی اسٹیڈیم میں ڈیلی کیپٹلز کا مقابلہ رائل چیلنجرز بنگلور سے ہوگا۔ یہ میچ شام 7:30 بجے سے کھیلا جائے گا۔ دونوں ہی ٹیموں نے اپنے پچھلے میچوں میں جیت حاصل کی تھی۔ ہفتے کے روز ڈیلی کیپٹلز نے ممبئی انڈینز کو 2 وکٹ سے ہرا دیا تھا، جبکہ RCB نے WPL کے افتتاحی میچ میں گجرات جائنٹس پر 6 وکٹ سے جیت حاصل کی تھی۔ اور آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ ریلوے بھیڑ بھاڑ سے نمٹنے کے لیے ملک بھر کے 60 ریلوے اسٹیشنوں پر مسافروں کے قیام کے لیے مستقل مقامات قائم کرے گا۔ خلائی تحقیق کی بھارتی تنظیم اسرو نے کہا ہے کہ بھارت نے سالڈ راکٹ موٹرز کے لیے دنیا کا سب سے بڑا 10 ٹن کا پروپیلنٹ مکسر تیار کر لیا ہے۔ بھارت کی اسمارٹ فون کی برآمدات میں جنوری میں گزشتہ برس اسی مہینے کے مقابلے 140% کا اضافہ ہوا ہے۔ یورپی رہنما یوکرین جنگ پر ایک ہنگامی میٹنگ کریں گے۔ اور خواتین پریمیئر لیگ میں آج شام وڈودرا میں ڈیلی کیپٹلز کا مقابلہ رائل چیلنجرز بنگلور سے ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔